Assalamu alaikum, my name is Hassan Chaudhary. You're tuned into something hot. This is the Hot Review. Assalamu alaikum आमना. वालेकुम हसन. अगर एक और बार मुझे ये इंट्रो करना पड़ा ना तो मैंने चीखें मारनी. क्या वजह है इसकी? क्या मेरे हर उस टेक के साथ मेरी एनर्जी बढ़ती है. आपकी बढ़ रही है, बढ़ती जा रही है. बिल्कुल. जिनको नहीं ऑब्वियसली आपको पता है ये तीसरी बार हम इंट्रो कर रहे हैं. थर्ड अटेम्प्ट. आज टेक्नोलॉजी हमारा साथ. पहले मैं यूं था अस्सलाम वालेकुम फातिन नौज़ाद. आप कुछ रमजान मोड में थे. फिर मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम. अब मैं इट्स पे आया हूँ. अब अगर ये कैमरे रुके या कोई मसला हुआ तो मैं बता रहा हूँ अपने कानों की इंश्योरेंस करा. बॉयकॉट. बैन. नहीं, कानों की इंश्योरेंस करा लें. कानों की इंश्योरेंस. सारी बातें रिपीट करते हैं. कैसी हैं आमना? मैं बिल्कुल क्या जबरदस्त आज आप लग रही हैं. पर ये मैं बात ही ना बोलूं मेरे ख्याल में जब भी ये बोलता हूँ जिंक्स हो जाती है. आपने परना और ब्लू पखे का और ब्लू कमीज का बड़ा आपने. पंखा तो वही है जो हर दफा होता है. हाँ. और जो कैफिया है वो. अच्छा, मैं पिछले 3 बार से मुख्तलिफ सवाल एक ही पूछ रहा हूँ, उनकी तीनों बार जवाब मुख्तलिफ आ रहा है. वेल डन आप. वेल डन. देखिए मैं इम्प्रोवाइज करती हूँ. मैं अल्फाज का बंदा हूँ. बंदा है. हाँ, मैं अल्फाज का बंदा हूँ. तो मैंने किफाया तो वही है. आपको याद है हमने ये परना हमने खरीदा था. दुबई. कुर्ता. आप लोग परना कहते हैं इसको? नहीं, क्यों हम जिधर जेलम में. और ये एग्जैक्टली किफाया जो है वो बहुत एक प्रोमिनेंट अटायर का हिस्सा है. पाकिस्तान में भी बड़े लंबे. मैं तो बचपन से देखता आ रहा हूँ. जी बिल्कुल बिल्कुल. बुजुर्गों को, बड़े बुजुर्ग जो होते थे बिल्कुल वो परना कहते थे. वो परना कहते थे. राइट. हमारे यहाँ. राइट. मुझे नहीं पता आप क्या कहते हैं. मैंने किफाया ही कहा है हमेशा. किफाया या कैफिया. कैफिया जो है एनीवे हमने ये खरीदा था इकट्ठे. मैंने बड़ी खुशी हमने हुई. नहीं, आपने. मैंने खरीदा था. मेरे पास 2 पड़े हैं, एक ऑरेंज और एक इसी तरह का ब्लैक. ठीक है. ब्लैक एंड व्हाइट. ठीक है. नाइस. ऑरेंज नहीं होता, वो रेड जो होता है ना दूसरा. हाँ, रेड वाला जो होता है. ठीक है. कुर्ता जो है उसकी बैकग्राउंड ये है, वो स्टोरी एक ही है. कुर्ते की बैकग्राउंड एक है कि क्यों ना कोई इसमें ट्विस्ट ऐड हो जाए. मैं ट्विस्ट ऐड कर देती हूँ. कुर्ते की बैकग्राउंड ये है कि मैं येलोज में चल रही थी. हाँ. तो मैंने सोचा येलोज से मैं ब्लूज पे चली जाऊँ. एक बीच आपने पॉइंट मिस कर दिया कि मैंने आपने मुझे कहा पिछली दफा कि आप हर दफा येलो पहनती हैं. टेक 2 में आपने कहा था मैंने आपको ताना मारा. अभी टेक 3 में आपने कहा कि ताना नहीं था. तो मैंने कहा मैं आपका दिल ना साइड करूँ. तो ताना नहीं था. अच्छा इंसान वो जो अपने आप को खुद ही करेक्ट कर दे. तो मैंने बाकी ताना नहीं था. आपने ये इजहार किया था कि भाई आप येलो इजहार राय. तो मैंने कहा मैं निकल आऊं. और क्योंकि मेरी समर वार्डरोब में कोई ब्लूज नहीं थे तो ये ब्लू आपको पता है मेरी दोस्त आई थी उस्मा. ये मैं तीसरी दफा आपको बता रही हूँ. वो अपने साथ 1000 खद्दर के कुर्ते लेके आई. 1000 मतलब थद्दा पूरा सिलवाने के लिए. क्योंकि उन्होंने कहा इस्लामाबाद में मेरा अच्छा दर्जी नहीं है, मेरा बहुत अच्छा है. तो ये रंग मुझे एकदम मेरी आंखों को भाया, अट्रैक्ट किया. इट वाज जस्ट ब्यूटीफुल ब्लू. तो भी मैंने कहा मैं ये ले रही हूँ. बगैर पूछे आपने ले लिया. हाँ, मतलब है कि और मैंने कहा आपको कौन रोक सकता है. वो नहीं, मुझे इतना प्यार करती है, वो कभी भी ना कहती है. हाँ. तो टेक 2 में यहाँ तक बातें हुई थी. लेकिन मैं जो बात शुरू की थी टेक 2 में कि दर्जियों से आपको बहुत गहरा ताल्लुक. मेरा नहीं है. मेरा तो कोई गहरा ताल्लुक नहीं है, बट खवातीन का दर्जियों से बड़ा गहरा ताल्लुक होता है. जी. तो मैंने ये आपसे जो डिस्कशन समझने की कोशिश करा था वो ये कि मेरे ख्याल में खवातीन का दर्जियों से वैसे ही ताल्लुक होता है अमूमन जो मर्दों का अपने हेयर ड्रेसर्स के साथ होता है. ऐसे ही है, बार्बर्स के साथ होता है. क्योंकि men do not frequently switch their barbers, right? And women, I suppose, don't frequently switch their tailors. You don't. How long have you had your tailor? I've had this tailor for a couple of years. Actually, just a couple of years? हाँ, उससे पहले मेरा कोई टेलर ही नहीं था. हाँ. ये क्या? ये ऐसा ही था. उसके पहले टेलर ही कोई नहीं था. तो कपड़े कौन सीता था? खुद? नहीं, मुझे कपड़े सीने आते हैं वैसे, लेकिन नहीं. तो कौन सीता था कपड़े? भाई कभी ऐसे कपड़े मतलब लॉन टाइप लिए नहीं. जो देते थे लोग वो सिलवा के दे देते थे. ये कहते में भी शर्म आ रही है. Something's not adding up, आमना. No. ऐसा मैं ऐसी किसी खातून को नहीं जानता जिनका टेलर खाली 2 साल से हो. 2 नहीं, 2-4 साल हो गए हैं. इसलिए 4 भी कम है. टेलर्स रिलायबल. You just hit 50 यार. तो what are you saying? 46 पे आपने टेलर लिया है. टेलर नहीं लिया, टेलर लिया है. मतलब टेलर आपने एम्प्लॉय किया है, रिटेनर पे रखा आपने. मैं सोच रही हूँ उससे पहले कौन मेरे कपड़े सीता था. कोई सीता होगा, ऐसे नहीं हो सकता हमने कि आपने कपड़े ना सिलवाए. लेकिन ऐसा नहीं है कि एक टेलर है पिछले 2 साल. ऐसा नहीं है जैसे मेरा जीपी है फॉर एग्जांपल. अच्छा. जीपी इज लाइक 25 years same like you know GP tailor change होता रहता है. Maybe the women that I know then maybe they found a very good tailor. Usually women जो मेरा क्योंकि औरतों से भी बहुत गहरा ताल्लुक है. ये मुझे शक पड़ा है. और दर्जियों से भी है कि मेरा औरतों से नहीं है गहरा ताल्लुक है. शक पड़ा मुझे. They are never satisfied with the tailoring.
बिकॉज वो कोई ना कोई गड़बड़ टेलर कर देता है. तो यार ये इतना बड़ा मार्केट अपॉर्चुनिटी है, खवातीन खुद क्यों नहीं टेलरिंग में आ जाती? क्या करे सी ना, बहुत सी आई भी हैं, आपको पता है, ये वरांडा तो बड़ा ऑपरेशन. जबरदस्त एक वो है. इसीलिए एवरी लॉट, नॉट एवरी थर्ड हाउसवाइफ बट अ लॉट ऑफ वुमेन हैव मेड दिस इनटू अ बिजनेस कि यू नो जैसे घर हमारे से. ड्रामों में अक्सर जी जी होता है. बिल्कुल, और ये बड़ा अच्छा है, ये बहुत अच्छा है कि यू नो वुमेन पुट देयर स्किल टू सम यूज, जिसमें उनकी थोड़ी सी फाइनेंशियल हेल्प भी हो रही है, उनका घर के जो एक रूटीन होती है उससे हट के भी ज़रा सा वो एंटरप्रेन्योरियल उसमें चली जाती हैं स्टेट में. ये बहुत अच्छा है. But I'll tell you something very interesting. Ever since I've grown up, and the tailor, like, you know, earlier when my mother used to interact with the tailor, and now my wife and I see my sisters-in-law, they're always dealing with a male tailor. So it's not like that, you know, कि female tailors हैं. तो there are a lot of male tailors as well. मैंने बहुत सारे मतलब देखे हैं दर्जियों को जो कि मर्द बहुत अच्छा सीते हैं. तो ये कोई वो जेंडर वो वाला सीन नहीं है कि खाली खवातीन कपड़े सी सकती हैं बहुत अच्छे. नहीं नहीं, खवातीन प्रोफेशनली जितने दर्जी हैं वो मेल ही हैं. तो यही मैं कह रहा हूँ ना, ऐसा क्यों है? पहनने खवातीन होते हैं तो वुमेन इसलिए खवातीन लोग. कि खवातीन, इसकी वजह ये है कि जो खवातीन इतना पढ़ लिख जाती हैं कि वो घर से बाहर निकल के और कोई ना कोई जॉब्स करें, वो जनरली टेलरिंग की तरफ नहीं जाती, वो खुद से सिलाई कढ़ाई नहीं करती. यू अंडरस्टैंड? ज़्यादातर औरतें जो घर पे हैं वो करती हैं अपने लिए. बट इवन जो मेल ये टेलर जरा है, इट्स नॉट लाइक वो लोअर, डिग्री लेके तो टेलरिंग की तरफ आ जाते मगर हैं. उनका स्किल बन जाता है. कुछ है ये एक मोनोपोली से, मोनोपोली तो नहीं कहूँगी, आई थिंक स्किल सेट बट ही ये है. अपॉर्चुनिटी मुझे लगता है Also, कि it's a lot of outdoorsy work. It's like running from bazaar to bazaar. जिस तरह अब जो मेरा मेरा जो टेलर है, उसको अगर मैं कहूँ कि ये लेस लगानी है या इसको डाई करना है या इसका फैब्रिक करके ये दुपट्टा है, तो वो दुपट्टा भी खरीद लेगा, डाई भी करा लेगा, लेस भी खरीद लेगा, एम्ब्रॉयडरी भी करा देगा, बटन भी खरीद लेगा, सब कुछ कर लेगा. और कोई चीज़ चेक करनी होगी तो व्हाट्सएप पे भेज देगा वॉइस नोट कि आप बता दें, यू नो, अप्रूव कर दें, whatever. I would think that in our environment for a woman to do all this running around would be very difficult. तो ये बात भी है. मे बी. और प्लस टेलर ज़्यादातर बहुत ही लो रेंटल दुकानों में बैठे होते हैं, वहाँ पे खवातीन from का home भी बैठना, कर रहे वर्क फ्रॉम होते होम भी कर रहे होते हैं. लेकिन जो हाई एंड टेलरिंग है वो बहुत सी खवातीन मैनेज कर रही हैं. अच्छा. हाँ, या, टेलरिंग के भी डिफरेंट वो होते हैं ना. हाँ, बिल्कुल मतलब ऑब्वियसली देयर इज बिल्कुल. ऑब्वियसली देयर जैसे मेरा जो कराची मूव होकर पहला टेलर जो था वो गल्फ में था, तो व्हेन वी वर इन बास मास्टर आइलैंड, साहब. मास्टर साहब दमान, तो वी यूज्ड टू क्रॉस, आराम से गल्फ चले गए वहाँ पे. उसके बाद वो टेलर ही कोई नहीं था, देन ही लेफ्ट, और अब मिला एक और. अच्छा, ये टेलर की सारी कॉन्वर्सेशन इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ईद से कुछ 10-15 दिन पहले आई थिंक हर घराने का सबसे जो इम्पोर्टेंट फिगर होता है वो टेलर होता है. बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है. I'm sure a lot of our viewers are also going through tailoring troubles these टेलरिंग days. ट्रबल्स, या. कि भाई कि वो टेलर ने कपड़े सी दिए, नहीं सी दिए, इतने जोड़े थे, वो नहीं थे, ये नहीं थे, वो नहीं थे. तो इंटरेस्टिंग बिकॉज हम अभी 20 रोज़ों पे खड़े हैं. अल्हम्दुलिल्लाह आज 20वां रोज़ा है. जी तो पीछे ईद में 9-10 दिन ही रह जी गए. जी जी, बिल्कुल ऐसा ही है. जैसे बड़ी ईद पे कसाईयों की चांदी हो रही होती है, टेलर्स की छोटी ईद टेलर्स की बड़ी पे, पे भी बड़ी हो ईद रही पे भी हो रही होती है. टेलर्स की चांदी राउंड द ईयर है. नहीं, कोई- but then there's छोटी ईद and बड़ी ईद. नहीं नहीं नहीं, उसके शादियों बाद में- शादियां हैं, उसके बाद टेलर्स की ईद है, गर्मियां हैं, समर वार्डरोब्स हैं, फिर विंटर क्लोथ्स हैं. और मुझे अब तो समर क्लोथ्स की जो स्टिचिंग है हाँ. वही माशाल्लाह से 3-3.5 हज़ार आराम से, हाँ. क्योंकि उसके इतने डिफरेंट डिक्सो पजल के टुकड़े जोड़ने होते हैं कि वो टेलर कहता है एप्लीक भी करनी है, एम्ब्रॉयडरी भी करनी है, ओवरलैप भी करना है, और वो सब कुछ. तो ये तो बहुत महंगा मेरे काम ख्याल में मैं क्योंकि मैं एक एंटरप्रेन्योर हूँ, आपको जी पता है. जी जी मुझे जी. लगता है स्केलिंग अपॉर्चुनिटी है. बंदा अगर टेलर्स को एम्प्लॉय करे 8-10 को और स्केल करे ऑपरेशन और फिर काम पकड़े इधर उधर से और बोले यार मेरे पास हैं 10 टेलर्स. तो ऐसे ही बहुत लोग कर रहे हैं. कर रहे हैं लोग. जी, बहुत ज्यादा. वही तो HC टेलरिंग, यही आपको समझाया है अभी. HC टेलरिंग कंपनी. यही आपको मर्दों का भी पकड़ लें सूट. समझाया है अभी कि या ऐसे लोग कर रहे हैं, मुझे नहीं पता ऑनेस्टली. बहुत लोग हैं. कि मर्द वन स्टॉप शॉप हो, मर्दों के भी आप सूट भी मर्दों स्टिच के करें. नहीं. सूट शादियों के, शेरवानी में सब आप स्टिच करें. खवातीन के भी करें. 8-10 टेलर आपने बिठाए हो, पूरा आपका एक अच्छा, यूएन बड़ा- नंबर हो, बड़ा यूएएन नंबर हो, आपकी कस्टमर सर्विस हो, बकायदा आपको कॉल करके लोग पूछे मेरा आइडिया अगर किसी ने चोरी किया कर लो यार, मैंने दे दिया. बड़े लोग कर चुके हैं ट्राई इस चीज को और नहीं चलता ये. क्यों? somehow I don't know, नहीं चला. बहुत लोग, I know a lot of people who have done this. send your clothes, you know, online सारा करें, check box कैसा गला चाहिए, टिक टिक टिक. नहीं नहीं, women एक मजा है women want, गालियां दे. women want, yeah, women want to go
and talk to their tailors कि इसका मास्टर साहब पर्सनल टच, पर्सनल गला बड़ा ना करना, छोटा कर देना, इसको यहाँ से यूं कर देना, ये तो कर कस्टमर सर्विस ऐसी हो कि एक बंदी डिप्यूट करते हैं आपको, वो आप उसको इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, वो आपको व्हाट्सएप पे भेजी। अगर आपको 1000 क्लाइंट चाहिए तो स्केलेबल नहीं होगा। How many people will you have customer service with? ये भाई बड़े लोग कोशिश कर चुके हैं। 8-10 टेलर हो, 4-5 कॉल एजेंट्स हो आपके, कॉल सेंटर एजेंट्स, पैसे बड़े खर्च हो जाएंगे इसमें। बहुत, लेकिन वही तो फिर कह रही हूँ। पैसे कमाएगा भी बहुत बंदा अगर आप नहीं, लोग फिर 5000 पर स्टिचिंग हो आपकी। 5000 क्यों कोई देगा अगर 3.5 का उनको मिल रहा है? इतना आपको सर्विस भी तो दे रहे हैं। कोशिश कर लें आप हसन। असल मैं अब इस कॉन्वर्सेशन से निकलना चाहती हूँ। ठीक है जी। यार मैं बेसिकली एंटरप्रेन्योर हूँ, मैं आप क्या करूँ, मैंने entrepreneur पढ़ी है इनोवेशन। आपकी डायरेक्टोरियल स्किल्स बहुत स्ट्रांग हैं, आप उस पे गौर करें। जी जी शुक्रिया, आप अंदर से एक डायरेक्टर हैं क्योंकि आप उसी पे गौर करें। शुक्रिया आमना जी जी। देखें ये मैंने आई वाज नॉट फेचिंग फॉर दिस कॉम्प्लीमेंट, आमना ने खुद कहा कि आप बहुत बेहतरीन। लेकिन मुझे खुशी नहीं हो रही कॉम्प्लीमेंट देख के, बिकॉज ये वही वाला कॉम्प्लीमेंट है जो मायरा की शादी वाला था। ये ना किसने देखा, जंगल में मोर नाचा किसने देखा। तो लोगों को नहीं पता कि मैंने आपको ये कॉम्प्लीमेंट क्यों दिया। पता लग जाएगा, लग जाएगा इंशाल्लाह। अभी कुछ दिनों की बात है, Soon to be। कुछ दिनों की बात है, इंशाल्लाह ताला आपको पता चल जाएगा कि आमना ने क्यों मुझे ये कॉम्प्लीमेंट दिया है। और जब आपको पता चले तो आपने भी इसी तरह के कॉम्प्लीमेंट्स भेजने, आपने देने, आपने इसी मेरे आपने पुल बांध देने, आपने बांधने। मैंने कल अपना एक व्लॉग परसों बनाया, मैंने शेयर किया, उसमें मैंने मेरे ऐसे दिमाग में एक बात आई, मैं फ्लाईओवर के ऊपर से जा रहा था। Be a flyover, not an underpass. Be a bridge, don't be an underpass. मैं कहा be a bridge because bridges elevate people. Okay. So you be a bridge, elevate people. मैंने कहा कहेंगे bridges connect people. अगर Also आप connect people. So first thing is they elevate people जी जी and then they connect people. जी जी Don't be an underpass. जी जी ठीक है। क्या यार, मैं राइटर भी हूँ, आप राइटर राइटर डायरेक्टर। जब मेरी फिल्म आएगी इंशाल्लाह तो लिखा आएगा जैसे कुछ कुछ होता है ना, एडिटेड बाय, रिटन बाय, प्रोड्यूस्ड बाय, डायरेक्टेड बाय। यार विदु विनोद चोपड़ा है आप बेसिकली। क्या वजह है, हम दोनों पंजाबी हैं। 100 बातों की एक बात, आप हैं, हम दोनों पंजाबी हैं, विदु सर और मैं। आप वीवीसी हैं आप। मैं इसीलिए क्योंकि हम पंजाबी हैं दोनों। जी, जी, आप देखें बॉलीवुड में जितने आप, यश चोपड़ा पंजाबी, विदु विनोद चोपड़ा पंजाबी, जो बड़े डायरेक्टर्स हैं वो पंजाबी, डेविड धवन पंजाबी, जी यश जौहर पंजाबी, जी करण जौहर के अब्बा जी जी प्रोड्यूसर थे। ऐसी बात है, आर यू ऑन द राइट ट्रैक? जी जी मैं आपको बता रहा हूँ, जी लगता है आपके पास कोई ड्रामा नहीं है। डायरेक्टर होने के लिए सबसे जरूरी बात यह है आप पंजाबी हो। भाई ये मजाक था पूरा, नाम ना कमेंट सेक्शन में देने शुरू कर देना, वो देखो वो पंजाबी नहीं है, वो पंजाबी नहीं है, वो संजय लीला भंसाली को तो आपने जरा जीरो कर दिया है। और हाँ मार्टिन स्कॉर्सेसी जो है वो पंजाबी, वो तो नहीं, पंजाबी नहीं है। ठीक है यार, इट वाज अ जोक। जहाँ हम बात कर रहे हैं डायरेक्टर्स की और ड्रामों की, क्रिस्टोफर नोलन माय फेवरेट डायरेक्टर। जी जी वो भी पंजाबी नहीं है, सेकंड वाउच फॉर इट। हाँ नोलन पंजाबी नहीं है। नोलन अगर पंजाबी होता फिर हम कहते कि ये थ्योरी सही है। पंजाबी से बड़ी मजे की बात आई कि कल ना पता नहीं कौन सा पंजाबी गाना मैं सुन रही थी कमरे में, तो मुझसे आया कहता है, ओह यू आर लिसनिंग टू न्यू पंजाबी म्यूजिक, इट वाज सम एपी डिलन सॉन्ग। आई सेड या, तो ही सेड डू यू रियली अंडरस्टैंड व्हाट ही इज सेइंग? आई सेड या। आई सेड कहते अम्मा बिल्कुल यू डोंट। आई सेड and I was like, for a minute I was like, what is he saying? Why would he think I don't understand? But पंजाबी जो है वो लोगों को अक्सर नहीं समझ आती है। हम लोगों को not know your Punjabi? He does, but he thinks कि I am one of those burger type पंजाबीज को पंजाबी आती नहीं है। Your kids don't understand Punjabi? They are burgers. वो कहता ना किसी गाने में मैनू छड़िया नहीं कख दा, he said what is he saying? And I was like, you can't get it? And he said no. And for me it's like, why don't you get it, you idiot? It's so simple. But he didn't. I guess it's not simple. It's not as like Urdu as we think it is. It's not हाँ। आपको सिखानी चाहिए थी बच्चों को पंजाबी। जी जी मैं तो पूरी कोशिश सिंधी भी सिखाने की बहुत कोशिश की थी, और पंजाबी आई थिंक दे अंडरस्टैंड। संजू नालो छाए मंजू नालो हसन आए। वाह जी वाह, वाह जी वाह, ब्यूटीफुल। मैं जरूर एक बात करना चाहूंगी इन ट्रिवियल बातों से हटके, एक और ट्रिवियल बात करना चाहूंगी। नेटफ्लिक्स पे 26 मार्च को एक 3 एपिसोड सीरीज, मिनी सीरीज रिलीज हुई है जिसका नाम है टेस्टामेंट द स्टोरी ऑफ मोसेस। ओके। और मैं बड़ी एक्साइटेड थी, मैंने कहा यार ये बड़ा मजा आएगा। 10 कमांडमेंट्स के बाद मोसेस पे और भी खैर बहुत कुछ बना है, बट आई वाज रियली इंटरेस्टेड कि मैं देखूं बैठ के। ओ भाई, इट वाज सो बैड। व्हाई? इट वाज सो बैड। इट वाज लाइक, this is like it's like the story of Moses for Gen Z dummies.
You know, it's a simplified VFX modern day version of I was like, my God, people who are like religious will be like really offended by it. और उन्होंने 3 faith के लोग बिठाए हुए थे जो कि उस पे commentary कर रहे थे, बता रहे थे and things, but it was 3 फेथ कौन से फेथ? so there was Judaism, Christianity and Islam. Obviously तीनों have Moses is one prophet in common. तो वो तीनों ने अपनी अपनी input दी, but it was, my God, the series is so bad. It's like, what have they done? What have they done? They've completely demystified Moses, and जो हकीकी कहानियाँ थी उनके miracles जो थे जो हम ने पढ़ते आए हैं और जो हम जो कुरान में लिखे जो कुरान शरीफ में भी हैं and we're in complete awe of them, वो सीरीज देख के ऐसा लग रहा है कि वो fiction है सारा. You know, the cane turning into a smoke and the division of the sea और वो and the plagues, वो सब लगता है fiction था. मतलब है कि कमाल की है ये सीरीज ने कि जो facts हैं उनको fiction कर दिया है. बहुत ही बुरी है भाई. वाकई तुम लोगों ने क्या बनाया है नेटफ्लिक्स वालों. मतलब ना किया करो भाई, जो नहीं समझ आती जो जिसका. नहीं समझ आती वो छेड़ने की जरूरत नहीं है. Just because you want to be cool and make a docu series on Moses, you know, let's not do it. Yeah. अच्छा, मैं बहरहाल इससे मुझे याद आया कि मेरा एक इंटरव्यू चला सकलैन अब्बास का, जी, इससे क्यों याद आया आपको? जो कि खई के राइट कंटेंट की डिमिस्टिफाई किया आपने. कंटेंट की हम बात कर रहे हैं. चनार खान को चनार की मुझे एकदम याद आई. और जी. तो मैं आप सबको बहुत शुक्रिया आपका अदा करना चाहता हूँ और आपको अप्रिशिएट भी करना चाहता हूँ, बिकॉज जो मेरी सकलैन के साथ पूरी कॉन्वर्सेशन हुई आखिरी सीन को लेके, लोगों ने समझा कि बात हो क्या रही है और उस बात क्यों मैंने वो सवाल सकलैन से पूछा. एंड इवन दो एवरीबडी वाज सो अप्रिशिएटिव. मैंने पूरा इंटरव्यू नहीं देखा अपना, क्योंकि मैंने ऑब्वियसली किया था, लेकिन अब जब मैंने देखा कुछ पार्ट्स में तो मुझे लगा कि perhaps I'm coming across as a bit aggressive. I won't say bit too aggressive, but a bit teeny tiny bit aggressive. And वो हो जाता है, आप कभी किसी को इंटरव्यू कर रहे हो और आपको कोई ऐसी बात हो एंड जिसको आपको कहें, मतलब like you know how, because you know in Saklan's head probably, you know, he did have a soft spot for Chanar because that is his character. He created that character and I can understand that. जब आप कोई चीज क्रिएट करते हो तो आपकी उसकी तरफ एक affiliation, affinity होती है. But me as a viewer, I was like, how could you have that emotion for your character? So this is just to say that I'm very appreciative of Saklan's work, and as it is हमारी इंडस्ट्री में young writers नहीं आ रहे, and उन्होंने नमक हराम भी लिखा. I was surprised to see he's a very young writer. He's a very young writer. और उन्होंने खई भी लिखा, नमक हराम भी लिखा. तो हमें यंग टैलेंट को, नए राइटर्स को अप्रिशिएट करना चाहिए, एक्नॉलेज करना चाहिए. और हाँ, अगर उनसे किसी बात पे डिसएग्रीमेंट है तो ज़रूर उसका भी इज़हार करना चाहिए. बट आई डोंट वांट you guys or to like you know criticize him to the point that he feels disheartened, and also I don't want him to be disheartened and like you know No, feel but we've discouraged. always appreciated that he wrote Khai was a very Yeah. well written drama, except for the last part. और वो भी जब मैं अपना review भी जब मैं I was going in my head over our review of the last episode, और जहाँ आपने कहा कि you were okay with the 10-13 minutes of Shanar Khan professing his love to Hamza, I think I wasn't clear enough. I wasn't okay with it. There was too much room for Shanar Khan in the last episode, जो कि नहीं होना चाहिए था. और last scene जो था वो तो complete glorification थी उसकी. आपने कर दिया कि ज़मदा उसको fantasize कर रही है. उस सीन के अलावा लेकिन it was a very strong series. और जो repetitions थी या flashbacks थे, that's not the writer's fault. That's completely नहीं, सकलैन ने ये कहा कि मकसद बिल्कुल ये नहीं था. चनार बुरा था, उसके साथ बुरा ही हुआ और उसने सबकी ट्रेजेडी देखी. But आखिरी scene, I felt that there was, you know, there was no need for that scene. No, there And was he no felt scene. that maybe, you know, Chanar needed that extra bit of homage, but why? No, why? He Why? was a murderer. He was Yeah, a criminal. No, yeah. he didn't. But again, you know, where agar writer is not able to see that clearly in that moment, then the director needs to step in, or the other members of the team need to step in. कि यार, see, you're feeling too close to the character because you've written it, but it is a bad character. कभी कभी राइटर्स के साथ भी हो सकता है कि यार वो ऑफ ट्रैक थोड़े से हो जाएं. तो that is why it is a team effort. It's a collaborative effort. बिल्कुल. Maybe the actor could have said something. Maybe, you know, the director could have. Maybe somebody else on the team could have said. The channel has a content department. Yeah. Maybe they could have said कि यार, you see, ये जो है ना सही नहीं लग रहा है, इसमें चनार glorify हो रहा है.
سو آپ اس کو کر سکتے تھے. بٹ اینی وے ناٹ ٹو سے کہ یو نو جسٹ ٹو اپریشیٹ سکلین ایبسلیوٹلی از ڈن اے ویری جی گڈ بالکل جاب اینڈ بالکل وش ہم آل دا بیسٹ. ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی. چلتے ہیں جی ڈراموں کی طرف. ڈراموں میں چلنے سے پہلے آج ایک اسپیشل چیز ہم کرنے جا رہے ہیں جو آپ کا آئیڈیا تھا. آپ نے کہا کہ جینٹل مین کے ٹیزر کو ہم آج ضرور ریویو کریں. ضرور. اس کی ضرورت ہم نے اس لیے محسوس کی کیونکہ جب کل ہم نے ہاٹ بائٹس کیا تھا پرسوں, تب تک ہم نے فرائیڈے کو ہاٹ بائٹس جب اپنا ریکارڈ کیا تھا تو تب تک صرف فرسٹ لک آئی تھی جو اناؤنسمنٹ جس کو کہا گیا, اور ٹیزر بعد میں آیا, اور ٹیزر کے بعد ہماری ہاٹ بائٹس آئی تو ایسے لگتا ہے کہ مطلب ہم سو رہے ہیں یا کیا ہے, ہم جاگے ہیں, ہم جاگے ہوئے ہیں, ایسی بات نہیں, ہمیں پتہ ہے. اینڈ اور ٹیزر ہم بہت زیادہ جاگے ہوئے ہیں. اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ جو رد آنے والا ہے ڈرامہ اس کا او ایس ٹی بھی آ گیا ہے. اس کا ریویو اور ٹیزرز کا ریویو ہم کریں گے اگلے ایپیسوڈ میں. او ایس ٹی کے اوپر ہم نے فرسٹ ریئیکشن ویڈیو ریکارڈ کیا وچ از کائنڈ آف لائک آر فرسٹ ریئیکشن ویڈیو دیٹ ویو ایور ڈن. جی وہ پتہ نہیں آتی ہے کہ نہیں, وہ آ رہی ہے, میری عبداللہ سے بات ہوئی ہے, وہ ہماری پروسیس میں ہے. سو ہوپ فلی کل یا پرسوں آپ ہمارا او ایس سی کے اوپر ہمارے فرسٹ ریئیکشن بھی دیکھیں گے. اور آج ہم جینٹل مین کے ٹیزر نمبر 1 کے بارے میں اپنا تبصرہ آپ کے سامنے پیش کریں گے کیونکہ وہ ٹیزر بھی ایسا ہے کہ جس کے اوپر بات ہونی چاہیے. اس کے علاوہ ہمارے پاس ہے عبداللہ پور کے دیوداس کی 2 مزید ایک ساتھ, 2 مائنڈ باگلنگ ایک ساتھ. ہمارے پاس ہیں اکھاڑا کی 2 مزید ایک ساتھ جی, اور ہمارے پاس ہے اسٹینڈ اپ گرل کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ. جی بالکل ایسا ہی. تو خواتینوں ساتھ وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹی سی ٹائل بریک کا. ٹائل بریک سے جب واپس آئیں گے تو ڈراموں کو اور ٹیزر کو جینٹل مین کے ریویو کا سلسلہ شروع کریں گے. کہیں جائے گا مت. ول سی یو آفٹر ریلی شارٹ بریک. جی, یہ اینڈ میں آپ جو اسمائل مارتے ہیں یہ کیا تھی؟ یہ مجھے لگتا ہے کہ ایک میں اسمائل مجھے دینی چاہیے, ایک فیک قسم کی اسمائل جو آپ دیتے ہیں کیونکہ وہ تو لوگ تو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں. ملیے گا بریک کے بعد, پھر بریک ہو جاتی ہے. بڑی فیک اسمائل ہے بھائی. ٹھیک ہے, I'll work on it. ٹھیک ہے. I should have اس کو کیا کہتے ہیں, انٹرکٹ اسمائل. But I don't know what you call it. جی, کہاں سے شروع کریں گے؟ Let's start with gentlemen then. Gentlemen? ہاں, جینٹلمین کا ہم نا بڑا اناؤنسمنٹ آئی, بڑی آپ لوگوں نے باتیں کی, کٹ ٹو اگلے دن انہوں نے ٹیزر پھینک دیا. یہ لو پھر. ہاں, کیسا لگا آپ کو ٹیزر؟ بہت اچھا. مجھے جینٹلمین کا ٹیزر بہت اچھا لگا, بہت ہی اچھا. اگین کیوں اچھا لگا, کیا بات تھی؟ کیوں اچھا لگا یار, وہ جو تھا نا ٹیزر میں 2 کیریکٹرز آپ کو دیے ہیں جن کے ساتھ آپ امیجیٹلی کنیکٹ کرتے ہیں. یو وانٹ ٹو نو مور اباؤٹ اقبال منا and you want to immediately want to know more about Iqbal Munna's brother رحمتی. And وہ بڑا ان کا there was engagement initial, 2 بہت strong actors ایک دم آپ کو مل رہے ہیں. So you're impressed completely. تیسری چیز ہے it takes you completely out of the realm of a family drama. وہ آپ کو نظر آ گیا ہے کہ یہ فیملی ڈراما نہیں ہے. This is going to be a kind of a gang war kind of a situation, right? تھوڑی مجھے پرانی فلمیں یاد آئیں. گینگز آف وسے پور بھی یاد آیا مجھے. وہ کون سی فلم تھی اس کی, سنیل دت اور رتک روشن والی, اگنی پتھ. سنجے دت ہے یار. آپ سنیل دت اس کا باپ تھا. اگر آپ اگنی پتھ کا نام لیں اور آپ سنجے دت اور رتک روشن والی بولیں اور امیتابھ بچن اور ڈینی والی نہ بولیں تو یہ زیادتی ہے. موسٹ ریسنٹ تو وہی تھی نا, کیونکہ مجھے اس میں رؤف لالا جو رشی کپور نے پلے کیا تھا وہ I think that was Rishi Kapoor's worst performance. You think so? Anyway, دو گینگ وارز مجھے یاد اس میں ایک دم امپریشن پڑتا ہے, جو کہ ہے بھی وہی جو کہتا ہے جا تجھے دیا کرنگی 2 اور 2.5 بھی یہی کہتا ہے نا. ہاں, اور سو وہ بہت اچھا. پھر دیر از دس لٹل ٹنج آف وٹ از ویل وچ از لائک سو انٹیلیجنٹلی ڈن, بیکاز ایسا نہیں ہے کہ جی بڑا کوئی گروسم گوری مار کٹائی خون ہنگامہ, یہ نہیں ہوگا. جو آپ کا اقبال منا کا کیریکٹر ہے وہ اٹس ویری مچ لائک ہمایوں سعید's characters that have a little bit of wit as well. تو کہتے ہیں لو ہے, لو بھائی, تو وہ اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اچھا اس کا روم بھی ہے, وٹ کا روم بھی ہے. And then the last thing is that the little interplay with music is so strong. اور میں نے بڑی کوشش کی ہے کہ مجھے کوئی بتا دے کہ اس کا کس نے کیا ہے میوزک ساؤنڈ ٹریک. بہت انٹیلیجنٹلی ڈن ہے, بہت مزیدار ہے. کیا کوشش کیا آپ نے؟ all you had to do was make one phone call. اور کیا نا, نہیں اٹھا رہا کوئی بھی. میں نے روزے میں سب سو رہے ہیں اس وقت, نہیں اٹھایا فون. 1 نہیں 2 میں نے فون کالس کی, 2 کی 2 نہیں اٹھائی, تو پتہ چل جائے گا. بٹ یہ سب چیزوں کا جو ایک کمبینیشن ہے نا, دیٹ میکس اے ویری اسٹرانگ ٹیزر اینڈ اے ویری انٹرسٹنگ ٹیزر. آئی ایم ہوکڈ. میرے خیال میں کسی بھی ٹیزر کا جیسے ہمیں پتہ ہے کہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ یار وہ آپ کو ٹیز تو کرے
بٹ ٹو دی ایکسٹینٹ ٹیز ایسے کرے کہ آپ بولیں کہ آگے کیا ہے اب, you know, not that کہ ہاں something nice is coming. So the great thing about Gentleman's teaser is that it doesn't leave you with that thing کہ ہاں something nice. It's like اچھا یہ ہے, اچھا بتاؤ آگے کیا ہے بھائی, آگے اگلا کیا ہے, اگلا کیا سین ہے. ٹیزر نمبر 1 تو آ گیا, ٹیزر نمبر 2 دکھاؤ. We want to know more. دوسری چیزیں ویری انٹیلیجنٹلی ٹیزر نمبر 1 میں ان کو آپ نے لٹرلی انہوں نے آپ کو ٹیز کیا ہے یمنا کی لک کے ساتھ. She doesn't have a dialogue or anything, but they've teased you with it, that she's there, and everybody's like, give us more, give us more, give us more. And that character, you know that she's a journalist, اور آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اقبال منا is completely besotted, اور اس کا کیا ہے سین اور وہ ہے وہ آپ کو اگلے ٹیزر میں پتہ چلے گا. But that is essentially what a teaser is supposed to do. Absolutely. اب جو سب سے کمال کی بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ ایک سیکنڈ کے لیے یہ بھول جائیں کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ گرین کے اوپر ایک ڈرامہ آ رہا ہے, آپ کسی کو یہ ٹیزر دکھائیں گے وہ آپ کو بولے گا فلم کا ٹیزر ہے. سو یو نو دا فیکٹ کہ, اینڈ دس از ویری انٹرسٹنگ کہ کسی میری بات ہو رہی تھی, انہوں نے کہا یار کہ کیوں یہ ڈرامے کا ٹیزر نہیں لگتا ایسے, بیکاز اٹس دا اسٹوری ایوری تھنگ, نتھنگ از لائک آر ڈراماز. آپ کے ڈرامے کی جو کہانی ہوتی ہے, ڈرامہ کا جو کھلتا ہے گانا یا جو میں اس دن بھی بات کر رہا تھا, اٹ از ویری اسپیسیفک, اٹس اے ویری اسپیسیفک جانرا. ایون وین یو ڈوئنگ تھرل, آپ ٹیزر دیکھ کے آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ کوئی ڈرامہ ہے. بہت کم ہوتا ہے, بلکہ مجھے یاد نہیں پڑتا کہ آخری بار میں نے کسی چیز کا کوئی ٹیزر دیکھا ہو اور مجھے لگا ہو کہ یار کہ یہ ڈرامہ نہیں, یہ تو فلم ہے. اینڈ بائی ٹیزر آئی ڈونٹ مین کہ صرف جو ٹیکسٹ لکھا آتا ہے, ایکچولی کیریکٹرز کا انٹروڈکشن ہو, ایکچولی کیریکٹرز جس میں بات کر رہے ہوں, سینز ہوں ڈرامے کے اندر. یہ سارے سین ہیں جو مجھے آپ کو ڈرامے کے اندر سے نکالے ہوئے. یہ وہ والا بھی ٹیزر نہیں ہے جو آپ شوٹ کر لیتے ہیں اور جس کا ڈرامے کہانی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. سو وہ جو ایک ایسپیکٹ ہے نا اس ٹیزر کا کہ یار امیڈیٹلی یو لائک اے مین, لائک یو نو آپ ایک دم ہلتے ہیں کہ یار یہ ڈرامہ ہے, یہ کیا ہے دیٹ. اینڈ دین آف کورس اب آپ دیکھیں رائٹر خلیل الرحمان قمر, اب وہ ایک کانورسیشن آپ اٹھا کے دیکھ لیں, اس میں دو کیریکٹر, دو بندے آپس میں بات کر رہے ہیں, بٹ ایز یو سیڈ دیر از وٹ ان اٹ, دیر از ایموشن ان اٹ, دیر از یو نو سم سارٹ آف انٹریگ ان اٹ, اینڈ یو لائک اوکے واٹ از happening here. And then at the end when he says کہ you know gentleman جو ہے وہ کیا کوئی interplay of words کیا ہوتا ہے کہ دنیا میں دو طرح کے ہوتے ہیں, جینٹلمین اور وہ. تو اور اگین یو نو تھاٹ آؤٹ ٹیزر, ایسا نہیں ہے کہ آپ نے بولا یار یہ 4 سین جوڑو ٹک کرو چلا دو, نہیں ہے, پورا ایک ایک شاٹ سوچا ہوا ہے کہ یار یہ شاٹ ہوگا, یہ ہوگا, یہ ہوگا, یہ ہوگا. اور دس واز ٹیزر 1 واز اسینشلی اقبال منا کا تعارف اور رحمت کیریکٹر انٹروڈکشن, کیریکٹر انٹروڈکشن. اٹس ویری اسمارٹلی ڈن. جی جی جی. But you know, again, as I said in our Hot Boys, the expectations are monumental now from this project, because ہر چیز کے ساتھ, announcements کے ساتھ, ٹیزر کے ساتھ ساتھ اور زیادہ آپ کو ایک کیوریوسٹی بھی بڑھی ہے, آپ انجوائے بھی کر رہے ہو. I'm like, and I have to give a huge shout out, of course, first to ہمایوں سعید. ایک تو ہمایوں کا اپنا جو فین فالوئنگ ہے, he's coming back after, as I said, Crown and like you know میرے پاس تم ہو اتنے سالوں بعد. بٹ عدنان کو تو ہم دیکھ رہے ہیں جی ان خوشبو میں بسے خط. جی. It is so interesting how he's completely come out of that Ahmed Zaryab mode where he's playing a poet. Yeah. Like from a shayer to a gangster. So credit to him and to his wardrobe department and stylists and all that they've completely changed his look. Credit to him یار, لوگ اپنی داڑھی نہیں اتارتے. ہمارے ایکٹرز جو ہیں وہ اپنی داڑھی نہیں شیو کرتے, بیکاز بڑا صحیح کسی نے کہا تھا that beards to our men is like contouring to women. It contours your face, and so many of our actors who don't shave their beards, it's because they have chubby cheeks or a double chin, and they don't want it to show. But here Adnan is like, you know, taking it off, and you know. Also because he doesn't have chubby cheeks. No, but he looks fuller. His face does look fuller, but he's not. But no mustache. No either. mustache. He's not afraid to experiment, and that is, of course, you know, the value of a good actor. He's not afraid. Also جو سب سے کمال بات ہے وہ عدنان صدیقی اور ہمایوں سعید کی کیمسٹری ہے. نہیں وہ کمال بات نہیں, وہ ہے, وہ دیکھیں عدنان صدیقی اور ہمایوں سعید کی کیمسٹری ایک واقعی میں بڑی یونیک کمال بات ہے, بیکاز اگین آخری جو دونوں کا پروجیکٹ تھا وہ میرے پاس تم ہو تھا. جی جی. اینڈ میرے پاس تم ہو کے بعد عدنان اور ہمایوں آ رہے ہیں جینٹلمین میں. ہمیں پتا ہے کہ وہ دوست وہ بھی خلیل الرحمان بڑا گہرا تعلق بھی ہے. ہاں, بٹ آپ دیکھیں یو کانٹ اگنور دیٹ فیکٹ کہ یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ایک چیز ہے. ریسٹ آف دا کاسٹ آلسو از فینٹاسٹک. تو جیسے جیسے یہ ٹیزر کھلیں گے, ایم شیور کہ ایک بڑھے گا.
آپ نے ماشاءاللہ ٹیزر کا ایسے ریویو کیا جیسے پورے ایک ڈرامے کا آپ نے ڈرامے نہیں ہوں گے تو ہم یہی کریں گے نا. ڈرامے نہیں ہوں گے تو ہم کیا کریں. بائی دا وے یہ ایک ٹیزر آج جو ہم ڈرامے ریویو کریں سب پہ بھاری تھا. اٹ ہیڈ مور آئی تھنک کیونکہ کچھ ڈراموں کی تو ہم نے 2 قسطیں دیکھی, مائنڈ باگلنگ. تو وہ 2 قسطوں سے زیادہ وزن اس ایک ٹیزر میں ہے. جی 1 بالکل. منٹ کے سوچیں آپ ڈرامے کا ہمارا کیا اشر کرے گا, مزہ آئے گا. نہیں, آئی ہوپ ہیثم نے ڈائریکٹ کیا, ان جی سے بھی بالکل, امیدیں بالکل, بڑی بہت زبردست امیدیں ہیں. ہماری وابستہ ہیں, اسپیشلی ابھی آخری ان کے جو پروجیکٹ کے بعد سے. سو کیا جی موونگ آن ٹو آپ نے نہیں, میں نے لوگوں کو ٹیزر دے دیا ہے اگلے ایپیسوڈ آف ہاٹ ریویو کا بھی, کہ اس میں ہم رت کا OST بھی ڈسکس کریں گے, رت کے ٹیزرز بھی ڈسکس کریں گے, اور لیٹس ٹرائی محبت کا بھی ایک فرسٹ لک ٹائپ آ گئی ہے, وہ بھی ہم اگلے اس میں کریں گے کیونکہ ہمارے پاس ڈرامے کم ہوں گے. ہم یہی کریں گے اپنے ٹیزرز میں, وہی جی کرتے رہیں گے. جی موونگ آن. بٹ رد کی تو ہماری وہ آ جائے چکا ہوگا ریئیکشن ویڈیو. نہیں ٹیزرز بھی تو آئے ہیں نا, ٹیزرز آئے ہیں, ہم نے کہاں بات کی ہے. ٹیزرز بھی آئے ہیں. جی جی میں ٹیزرز تو سب ٹیزرز آ گئے ہیں. ٹھیک ہے, وہی والے ٹیزرز ہیں جن کا کہانی سے کوئی پینٹنگ وہ کر رہا ہے دوبارہ ہیرو ہمارا, اگر ہیرو نے پینٹنگ نہ کی چلیں بات کرتے ہیں. جی بات کرتے ہیں جی. موونگ آن ٹو آمنہ جی عبداللہ پور کا عبداللہ پور کا ایک جو آپ لوگوں کا سوال تھا وہ تو جواب مل گیا آپ وہ کو, کیا کہ بھائی کہ اس نے جب دیکھا تھا کہ یہ قتل کرتے ہوئے کیا نا فراز ہی ہے نا, کس کا, بلال کا, فخری, اس نے دیکھا تھا فخری کو قتل کرتے, اس کو یاد ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ بالکل, آپ لوگ پتہ پہلے ریویو کر دیتے ہیں, اور اس کا خیال ہے کہ چچا نے بھیجا ہے اس بندے. ہاں آپ لوگ پہلے ریویو کر دیتے ہیں. آپ کو تھوڑا سا صبر کرنا چاہیے نا. آپ لوگ صبر کیوں نہیں کرتے, صبر کیوں نہیں کرتے آپ لوگ؟ ہم ہیں نا بے صبر ہیں آپ, اوپرے. لیکن آمنہ جی آپ نے آج انٹرو میں جیسے ہم بات کر رہے تھے درزیوں کی اور آپ کا خواتین سے گہرا تعلق ہونے کی, تو اس بات کو آج ہم نے اسٹیبلش کر لیا کہ آپ کا یقیناً خواتین سے گہرا تعلق ہے. مانتی ہیں آپ؟ کیوں آپ حلفاً یہ بات کہہ رہی ہیں کہ آپ کا خواتین سے, ہاتھ اٹھائیں. ہاں ہاں, آپ کہیں کہ میں جو کہوں گی سچ کہوں گی, میں جو کہوں گی سچ کہوں گی, سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گی. میرا خواتین سے گہرا تعلق ہے. میرا خواتین سے گہرا تعلق ہے. آپ کا محبت سے بھی گہرا تعلق ہے؟ بالکل ہے. میں جو کہوں گی سچ کہوں گی, میں جو کہوں گی سچ کہوں گی, سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گی. میرا خواتین اور محبت دونوں سے بڑا گہرا تعلق. جی بالکل ہے. بولیں. میرا خواتین اور محبت دونوں سے بہت گہرا تعلق ہے. اب آپ مجھے ایک بات سمجھائیں. جی بتائیں. جب اب یہ اسٹیبلش ہو گیا کہ آمنہ ایکسپرٹ ہیں اس معاملے میں, اس لیے ان سے یہ سوال پوچھنے جا رہا ہوں. یہ جو ہے ہماری بہن, کیا نام ہے اس کا, گل بانو. جی, گل بانو کو کاشف سے اتنی محبت کیوں اور کیسے ہوئی؟ اوہو, جو عورتیں ہوتی ہیں نا, ابھی میں آپ کو 101 بتاتی ہوں. جو خواتین ہوتی ہیں نا, کیونکہ میرا خواتین سے گہرا تعلق ہو گیا, یہ تو حلفن ہے. جو خواتین ہوتی ہیں نا, وہ بے وقوف ہوتی ہیں, باتوں میں آ جاتی ہیں. ان کے لیے ایک خوبصورت زبان بولتا ہوا جو شخص ہے نا, وہ بہت چیزوں پہ بھاری ہے. جو خوبصورت زبان بولے, کیونکہ خواتین سے کوئی خوبصورت زبان میں بات ہی نہیں کرتا. شاعری جنرلی لوگ نہیں کرتے, اور جنرلی مرد گھر میں اور ہوتے ہیں, اور جب وہ خوبصورت بولتے ہیں تو وہ اور ہوتے ہیں. تو انہوں نے جو سن لیا نا کاشف کو شاعری پڑھتے ہوئے, اور یہ پتہ چلا ان کو کہ یہ میرے لیے لکھی گئی ہے, تو بس وہ فلیٹ ہو گئی, بالکل فلیٹ ہو گئی. دیٹس اٹ. ٹھیک ہے, تو کیا میں اس بات سے یہ مطلب نکالوں کہ جو خواتین ہیں ان کو پٹانا اتنا ہی آسان ہے؟ جب آپ ڈرامہ لکھیں 2024 میں, لیکن آپ کے ذہن میں 18,2400 تو پھر جی کیونکہ عبداللہ پور کے دیوداس کا یہی مسئلہ ہے. ایک یار بڑا امپورٹنٹ سین تھا, بتائیں نا. ایک بڑا امپورٹنٹ سین تھا ٹورڈز اینڈ آف دا 10th ایپیسوڈ, جب اپنے گھر کی چھت پہ فخر اور کاشف آپس میں کر رہے ہوتے ہیں, تو فخر کہتا ہے کون ہے کون ہے کون ہے, تو فخر کہتا ہے کہ یار کاشف کہتا ہے میں آپ کو بتا دوں گا لیکن آپ نے غصہ نہیں کرنا. تو وہ کہتا ہے ہاں بتاؤ. تو فخر کاشف کہتا ہے کہ یار یہ ہوا ہے کہ جب میں نے آپ کی شاعری پڑھی تو مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ گل بانو ہے. تو حسین تو ہے, تو گل بانو سمجھ رہی ہے کہ میں دیوداس ہوں, مگر آپ کو یہ اب کلیئرٹی دینی ہے کہ میرے سے تو برداشت نہیں ہوا کہ آپ کا عشق تھا
اور میں شاعری دکھا بیٹھا، لیکن گلبانو جو ہے وہ سمجھ رہی ہے کہ میں دیوداس ہوں، تو اس گلٹ میں مرا چلا جا رہا ہوں. آپ میرے بھائی ہو یار، مجھے سمجھاؤ میں کیا کروں. آئی ایم آؤٹ، اس لیے میں چلا گیا ہوں. نہ میرا پڑھنے کو دل ہے، نہ میرا وہاں پہ رہنے کو دل ہے. مار بھی میں نے کھا لی ہے اس کے پیچھے. وہ تو نکاح کرنے آ گئی تھی، اس کا خیال تھا کہ میں دیوداس ہوں. لیکن اب میں نکل آیا ہوں سچویشن سے، بیکاز میں آپ کی محبت میں نہیں آنا چاہتا. تو بھائی اب آپ سنبھالو اور جو ہے نا آپ کرو. یہ اتنا امپورٹنٹ سین تھا، آپ نے مس کر دیا. مس کر دیا میں نے. ہاں وہ شاید اس لیے کر دیا ہو کہ اگر یہ ہو جاتا تو ڈرامہ ختم ہو جاتا، تو میں نے مس کر دیا یہ سین. ایک اور سین آپ نے بھی مس کر ہاں دیا، بتائے نا. جو کاشف اپنی دوست کو فون کرتا ہے. دوست کا کیا نام ہے؟ قندیل. قندیل کو فون کرتا ہے. قندیل کو کہتا ہے کہ دیکھو اب تم نے پوری کوشش کرنی ہے اب اس کو فخری کو اور گلبانو کو ملانے کی. وہ کہتی ہے ڈونٹ وری آئی میک شور کہ یہ ہو. اس کے بعد قندیل نے گئی اور جا کے گلبانو کو کہا دیکھو گلبانو، میں تمہیں ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتانا چاہتی ہوں. تمہیں جو اس کاشف کا لگ رہا ہے کہ تم اسے پیار کرتی ہو، ایکچولی وہ دیوداس نہیں ہے. یہ لیٹر جو ہے یہ بالکل سچ اس نے لکھوایا ہے. وہ دیوداس نہیں ہے، دیوداس فخری ہی ہے. اور یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی کیونکہ کاشف اس کی کتاب لے کے آ گیا تھا اور اس وجہ سے اس نے وہ شعر پڑھ دیا تھا اور تمہیں امپریس کرنے کی کوشش کر رہا تھا بیکاز ہی ڈز لائک یو بٹ ہی از ناٹ دیوداس، فخری از یور دیوداس. وہ سین آپ نے مس کر دیا. شاید اس لیے کہ ہوا ہی نہیں. شاید اس لیے کہ نہیں ہوا یہ. شاید اس لیے کہ وہ ہو جاتا تو ڈرامہ ختم ہو جاتا. ڈرامہ ختم نہ ہوتا، ذرا لاجک آ جاتی ڈرامہ میں. نہیں لاجک تو آپ نے سسپینڈ کر دیا نا. اچھا میں ایک سیکنڈ کے لیے سوچ رہا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ڈرامے بھی بناتے ہیں، کہانیاں بھی لکھتے ہیں اور بھی کرتے ہیں، کیا ان کو یہ بریف ملی تھی واقعی میں کیونکہ یہ کہ لاجک نہ ہو اس ڈرامے میں؟ آپ دیکھیے نا، فخری جو ہے اس نے گاڑی ماری کاشف کو، ٹھیک ہے. لاسٹ ٹائم ہم نے یہ کیا کہ یار کیسے وہ گاڑی میں بیٹھا آ کے ہی ڈنٹ گو اینڈ سی. اب وہ اگلے دن سوچتا ہے کہ جا کے میں دیکھوں تو صحیح کہ کون ہے جس کی وجہ سے گلبانو مجھے کہہ دی کہ میں اگر اسے کچھ ہوا تو میں تمہارا قتل کر دوں گی، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی. اس نے کہا میں دیکھوں تو صحیح ہاسپٹل جا کے ہے کون. وہاں سے وہ چلا گیا ہوتا ہے. جب وہ باہر آتا ہے اور گلبانو اس کو ملتی ہے تو یہ نہیں کہتا کہ وہ تو اندر ہے ہی نہیں بھائی. He doesn't even say this. کہتا ہے اینڈ میں، نہیں کہتا. ٹورڈز دی اینڈ کہتا ہے کہ نہیں کہتا he is یار. not here. نہیں کہتا. It's so weird. It's like really, it's like this. I want to sit down with the writer and director and earnestly want to understand how they thought they'd get away with all of this. So the problem is with everything in Maybe because یہ کووڈ میں شوٹ ہو رہا تھا genuinely، شاید کوئی اصل مسئلہ ہو، بیچ میں سینز شوٹ نہ کر سکے ہوں، کوئی پرابلم ہو گئی ہو. مجھے معاف کر دیں، مجھے معاف کر دیں. نہیں ایسی بات نہیں ہے. بہت لاجک ڈیفائنگ چیزیں ہیں، بہت زیادہ. I'm trying to understand what the problem is. ایک بہت بڑا پرابلم یہ ہے کہ it's set in the wrong time. No, even if it's set in the wrong time, Amna, why is Qandil not telling Gulbano, dude, this is what the situation is? Why is Qandil not telling? Why is Kashif not telling Fakhri, this is what the situation is? Why is nobody telling anything to anybody? Why? What is the problem? مطلب are we to assume that یہ لوگ گونگے بہرے ہو گئے ہیں سب؟ کیا مطلب کیا what is? No, it's very feeble. Unfortunately جو ہے نا پورا the way things have been put together are very like ایسے ایسے جوڑے نہیں، تھوک سے جوڑے ہوئے ایسے ایسے کر کے نا. بیڈ ایگزامپل بٹ نہیں ہوتا جو بڑا ہی فلمزی طریقے سے جوڑا ہوا. اٹس ویری فیبل. فار ایگزامپل گلبانو بس اسٹاپ پہ کھڑی ہوئی ہے، لو اینڈ بیہولڈ وہاں سے اس کی گزرتی ہے گاڑی. اچھا سم تھنگ ویری انٹرسٹنگ، اس سے پہلے کہ آپ آگے بڑھیں کیونکہ پھر یہ بات مس ہو جائے گی. ہاں وہ بس اسٹاپ کہاں تھا؟ کہاں تھا؟ کراچی میں. جی کراچی میں تھا. کہانی کہاں سیٹ ہے؟ لاہور میں. چلو وہ تو ٹھیک ہے. نہیں بٹ جو اپریشیٹ کرنے والی بات ہے، اگر آپ گاڑیوں دیکھیں اور گاڑیوں کی نمبر پلیٹس دیکھیں تو وہ لاہور کی تھی، تو گڈ جاب. اور ایسا لگ رہا ہے مجھے کہ یہی گاڑیاں پھر بعد میں انہوں نے لاہور میں بھی استعمال کی. سو گڈ جاب، جہاں پہ یہ اپریشیٹ کرنے والی بات ہے. کووڈ کا ٹائم تو شاید گاڑیوں پہ آ جا رہے ہوں آپ. بالکل ٹھیک ہے. لیکن جب وہ گاڑی پہ اس طرف سڑک کے دیکھتا ہے کہ گلبانو ادھر کھڑی ہوئی ہے، اس کی گاڑی کے پیچھے 4 گارڈ ہوتے ہیں، خود ہوتا ہے، خالی سڑک ہوتی ہے. یہ نہیں کرتا میرا بھائی کہ وہ گاڑی سے اتر کے جلدی سے آگے یار وہ نواب کا بچہ ہے، وہ کیوں پیدل جائے؟ اس کے جو عام گارڈز ہیں وہ بھی نواب کے وہ چھوڑ نہیں سکتے اس کو، اس پہ اٹیک ہو جائے پیچھے سے، پھر نیوکلیئر اٹیک کیا پتہ پلوئے ہو. وہ جب تک گاڑی گھما کے لاتا ہے یہ ٹیکسی میں بیٹھ کے چلی گئی ہوتی ہے. اور یار آفرین پکڑ لیتا نا، آفرین اس ٹیکسی پہ کافی دوڑاتی ہے. وہ ٹیکسی لوجی ٹیکسی پکڑ لیتی ہے، روک لیتا ہے وہ. اور پھر کیا ہوتا ہے، لو اینڈ بیہولڈ، کیونکہ چند ہی سڑکیں ہیں لاہور میں اور کراچی میں، چند، تو ہر بندے نے انہیں سڑکوں، آدھا لاہور اور آدھا کراچی، لاہور اور کراچی دونوں ملا کے چند ہی سڑکیں ہیں. تو ایسا کیسے ہوتا کہ گزرتا نہ ہمارا ہیرو، وہ گزرتا ہے، گن شن نکالتا ہے. اور پھر وہ کہتا ہے جب گاڑی کی طرف جاتے ہوئے کہ تم لوگوں نے اگر کی تو میں فائر کر دوں گا.
کیسے how could these 5 اور people بات سنیں not stop اور this بات man؟ سنیں ہاں یوزلی ہمارے ڈراموں میں اگر آپ یہاں بیٹھی ہوئی ہیں نا اور وہ آپ کے کچن میں کوئی بات ہو رہی ہو تو آواز آ جاتی ہے, وہ باہر کھڑا ہوا ہے گاڑی کے اور وہ کہتا ہے اس کو کہہ دینا عبداللہ پور کا دیوداس آیا اپنی تھا پاروں اپنے کو لے گلبانوں گیا. کو لے گیا, نہیں گلبانوں کو آواز نہ آئی. نہیں. لیکن how do these 5 people not manage to stop him? How? Because he has a gun. So do they. He just turned around. Why can't they shoot in his leg, shoot in his back? I mean, what qualms Because do وہ they کہتا have? ہے نا اپنے باپ سے جا کے پوچھنا, تو اس کو لگا کہ یہ تو کوئی اور آ گیا پکچر میں. By the way, how does فخری know کہ اس کا باپ وہ ہے؟ لیکن فخری کو کیسے پتا یہ کون تھا بندہ؟ فخری کو ساری انفارمیشن کیسے ہوتی ہے؟ فخری کو ساری باتیں کیسے پتا ہوتی ہیں؟ فخری اور شہزاد نواز کے کیریکٹر کی ملاقات تو نہیں کہیں پہ. یار بائی دا وے میں نے کہا تھا شہزاد نواز کی آپ نے ویسٹ کوٹ نوٹس کی, ابھی نہیں پچھلے سے پچھلے ہفتے, اٹ واز ٹو لائک شارٹ. Usually is very on point with his wardrobe. I felt that it was like too tight and too short. Anyway, besides the point. بنیادی بات یہ ہے کہ عبداللہ پور کے دیوداس کی دنیا میں why is nobody telling anything to anybody? Like why? I'm trying to understand کہ کاشف نے فخری کو پوری سچ کیوں نہیں بتایا. قندیل جو جس کے گھر میں گلبانو رہ رہی ہے, اور اب جب فخری اس کے گھر بھی پہنچ گیا ہے, وہ صرف اس کو ہنٹس میں کہہ رہی ہے, وہ کھل کے کیوں نہیں اس کو بتا پا رہی. ایون جو کاشف نے خط لکھا ہے اس میں یہ لکھا ہے میں تمہارا دیوداس نہیں ہوں. اٹس سو لائک ایبسٹریکٹ اینڈ ویگ. یہ کیوں نہیں لکھا؟ نہیں, اب آپ سوری ٹو سے آپ نے کہا کہ خواتین بے وقوف ہوتی ہیں, میں باقی خواتین کا نہیں کہوں گا, بٹ جس طرح سے گلبانو کا کردار لکھا گیا وہ واقعی میں بہت بے وقوف ہے. وہ خط میں لکھا ہوا میں دیوداس نہیں ہوں, وہ کہتی ہے نہیں تم جھوٹ بول رہے ہو, نہیں میں کاشف سے شادی کروں گی, میں پوری عمر کاشف کا انتظار. کیوں کرو گی کاشف کا انتظار؟ واٹ از کاشف ڈن؟ نکاح کرنے سے وہ بھاگ گیا. یہ وہ کہتی ہے نا کہ تم ڈر گئے, تم میرے آپ نے کہا ہم نا کہ شاعری سنانے سے اس کو محبت ہوگی. کیوں, کیسے محبت ہوگی شاعری سنانے سے یار؟ اور دوسری طرف واقعی میں وہ لڑکا ہے جس کے خاکے سے یہ پیار کرتی ہے, اس کی آنکھوں میں محبت اس کو نہیں نظر آ رہی. ایوری ٹائم فخری کمز ان فرنٹ آف گلبانو, اینڈ کریڈٹ ٹو بلال, جس طرح سے بلال نے پرفارم کیا ہے, اس کی آنکھوں میں نمی ہوتی ہے جس طرح سے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے. تو یہ کیسی محبت ہے کہ جو تمہارا محبوب ہے وہ سامنے کھڑا ہوا ہے, تم اس کو نہیں پہچان پا رہی ہو. ایک بندے نے 2 شعر پڑھ دیے اور تم اس کو کہہ رہی ہو کہ میں پوری عمر اس کی داسی بن کے رہوں. شاید اس کو زیادہ اچھا لگتا ہو. It just doesn't make any sense. I don't even know what to say. It's so absurd and so weird. Very, very, very Amna illogical drama. I don't understand. جہاں آپ خواتین کی بات کر رہے ہیں اور ان کی بے وقوفی کی بات کر رہے ہیں, وہاں جو روبی ہے ہماری ایک اور بچی, اس کے ہاتھ کے جلنے پہ جو وہ صاحب مرہم لگاتے ہیں, اسی سے ان کو محبت ہو جاتی ہے. آپ نے کہا محبت کیسے ہو گئی؟ وہ تو چلو شاعری کی, اس کی تعریف میں شاعری کی, یہاں تو مرہم لگانے سے اتنی محبت ہو گئی. اچھا, اور کاشف کو بھی اچھا, میں آمنا I apologize. Genuinely I apologize. Again, میں اس کو مذاق میں بات نہیں کر رہا, میں earnestly یہ بات کہہ رہا ہوں. مجھے یہ نہیں سمجھ میں آتا, نہ مردوں کی سمجھ آتی ہے نہ خواتین کی آتی ہے. سو میں I would happily oblige and say کہ یار ٹھیک ہے, مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا, بٹ کیا آپ کو اس طرح کی محبت سمجھ میں آتی ہے؟ کاشف والی بھی, گلبانو والی بھی, یہ بھی آپ لوگوں کو آتی ہے؟ کبھی آپ لوگوں نے اس طرح کے جذبات کسی کے لیے محسوس کیے ہیں, یا یہ ایک بہت ہی یونیک محبت ہے جو بہت کم لوگوں کو ایسا ایموشن فیل ہوتا ہے؟ جنرلی وانٹ ٹو میں آپ کو جنرلی بتاتی ہوں کہ لو ایٹ فرسٹ سائٹ ایگزسٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے, ایسا ہوتا ہے کہ کسی کو آپ دیکھیں اور آپ کہیں کہ دس از the one. ایسا ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے, ایسے بات نہیں کہ ہوتا ہے, نہیں ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے. لیکن اس کے آگے محبت کو کیری کرنے کے لیے بہت سے فیکٹرز پھر وے ان کرنا شروع ہوتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے کہ وہ love at first sight can't last a lifetime. But you're saying, is it genuinely love at first sight? Because آپ اکثر مجھے یہ کہتی ہیں کہ ہر چیز محبت نہیں ہوتی. تو وہ جو فرسٹ سائٹ آپ ہوتے ہیں, جیسے اگر ہم اور یہ ڈاکیومنٹڈ ہے کاشف اور گلبانو کی جتنی انٹریکشن ہوئی ہے, ڈز اٹ ریئلی ہیو ٹو بی عشق اینڈ عاشقی؟ اینڈ میں ایک سیکنڈ کے لیے آپ عبداللہ پور کا دیوداس چھوڑ دیں, جو کہانیاں جس طرح رومانس ڈپکٹ کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے اگر ایک رائٹر نے ایک افسانہ اس طرح کا لکھ دیا ہے, اکا دکا بار شاید ایسا ہوا بھی ہو اینڈ اس کا امپیکٹ بھی ہوتا ہے, بٹ جب ہم اس طرح کی افسانوی کہانیوں کو ہر دوسرے تیسرے ڈرامے میں دکھائیں گے تو آئی تھنک دیٹ آلسو لوزز اٹس چارم.
कि like how, like you know, No, so that's what once I'm or twice saying. is fine. They can be love at first sight, but फिर बहुत से factors उसको फिर amplify करते हैं with time. वो amplification आपको नजर नहीं आती कहीं भी. अब जब काशिफ को चलो जी एक नज़र में उसको बहुत खूबसूरत आदमी है लगा, वो बात भी अच्छी उसने की है, उसको प्यार हो गया, लेकिन फिर उस प्यार का तो बीज बोया जाता है. आप ये सोच लें, प्यार का बीज बोया जाता है. फिर उसको आपको पानी देना है, उसको धूप लगनी है, उसको आपने नर्चर करना है कि वो एक्चुअली प्यार बने, फिर वो इश्क बने. वो खाली बीज को अगर आप वो नहीं देंगे सब कुछ तो वो बीज मर जाएगा. हम कहते हैं वो बीज जो है वो इश्क बन जाता है विदाउट ट्रैवलिंग दैट 9 yards. That's what's happening here. That's happening with Gulbano, that's Yes. happening with Kashif. हाँ, so I think I can't be more clearer कि बीज पड़ जाता है मोहब्बत का. तो फखरी के बारे में, फखरी का समझ आता है? फखरी का प्यार हाँ, Fakhri is the only one who's been seeing Gulbano. Who's been seeing Gulbano, right? So there could be things that Fakhri is like Every time he amplifying his meets love. her. हाँ, उसकी बातें उसको अच्छी लगती हैं, उसके चेहरा उसको अच्छा लगता है, उसका ब्रेव है वो अच्छा लगता है. वो हो सकता है कि वो विद टाइम उसका बढ़ रहा हो. तो फखरी का समझ में आता है. मैं जेन्युइनली अगेन अर्नेस्टली आप सबसे पूछ रहा हूँ कि कभी आपने किसी को पहली नजर में देख के ऐसा इमोशन फील किया है कि अगर वो आपके ना हुए तो आपकी जिंदगी रुक जाएगी? पहली नजर में या जितनी इंटरेक्शन हमने गुलबानो और काशिफ के बीच में देखी है उतनी इंटरेक्शन पे कभी आपने किसी के बारे में ऐसा जज्बा महसूस किया है कि यार कि आप उनके लिए देवदास हो गए और आपको लगे कि बस आपकी दुनिया खत्म हो जाएगी अगर आप ना मिले? जेन्युइनली पूछ रहा हूँ, तो जरूर कमेंट सेक्शन में बहुत बड़े बड़े किसी वाइज मैन ने कहा था, यार आप गौर कीजिएगा, पहली नजर में कैसा जादू कर गया, तेरा बन बैठा मेरा जिया. तो पहली नजर में बड़ा कुछ हो जाता है. नहीं, वो गानों की तक होता है या असल में भी होता है? मेरा हो ये जाता है. पहली नजर में बीज पड़ सकता है. बीज पड़ सकता है ना. मैं समझ गया आपकी बात. हाँ जी. मैं ये कह रहा हूँ कि इश्क नहीं, इश्क जो है ना वो एक नजर में नहीं होता. जो होता है क्या पॉसिबल है? मैं अगेन देवदास की बात नहीं कर रहा. नहीं. जैसे अगर आप ओरिजिनल देवदास पे जाएं, ओरिजिनल तो नहीं, वो तो दिलीप कुमार साहब की थी, मैंने नहीं वो देखी हुई. मैंने शाहरुख खान वाली और ऐश्वर्या राय वाली देवदास देखी है. उसमें देव और पारो का एक बचपन से आप रोमांस देखते आ रहे हैं जी. और देव जब लंदन से आता भी है वापस तो वो पारो के उसमें जाता है बिकॉज एक बिल्डअप हुआ हुआ है. सो दैट आई अंडरस्टैंड. बट अगर आपने किसी को देखा एंड कट टू आप चिल्ले पे जा रहे हो, आप तबलीग पे निकल रहे हो. लेकिन चंद्रमुखी का जो प्यार है देवदास के लिए वो भी ओवर, वो देवदास भी कोठे पे आता रहता है. राइट. अगेन वो देवदास जिस हालत में आता है, इट्स इंट्रिगिंग कि यार एक बंदा आता है और आके बैठ के, तो मैं वही कहना बीच पड़ सकता है लेकिन ऐसा नहीं कि इश्क हो जाए एकदम. लाइक व्हाट हैज काशिफ डन एक्सेप्ट फॉर रिसाइटिंग दैट पोम? उसके बीच में कंदील उससे बात करती रही काशिफ से. सो इफ एनीथिंग कंदील को ज्यादा इश्क होना चाहिए काशिफ से. नहीं, ऐसे नहीं होता, लेकिन अब मैं समझ गई आपकी बात. मेरी बात को मैं अगेन मैं एम नॉट, मैं जेन्युइनली समझना चाहता हूँ ये बात, तो मैं किसी उसमें नहीं कह रहा. शायद मैं थिक हूँ, मुझे शायद नहीं समझ, मैं एक अलग इस तरह का इंसान. नहीं, मेरे ख्याल है हम थिक नहीं है. they're not giving us enough to hold on to. You see, there needs to be situations or circumstances. मोहब्बत और आशिकी तो आप ना फिर एक बड़ा सीक्रेट मुझे लगता है एक चीज है, वो ओवर टाइम रूल पड़ी भी है हर ड्रामे में मोहब्बत आशिकी. मैं जिस मोहब्बत और आशिकी में बिलीव, मैं आपको उसी आशिकी की रूल पड़ी हुई है हर ड्रामे में. क्या बात कर रहे हैं आप? ये इस तरह के ये ट्रिवियल छोटे मोटे तो सब जवानी में होती रहती चीजें. इस तरह तो जिस खातून को देखता हूँ मुझे तो रोज फिर मोहब्बत हो जाती है. मैं तो देवदास बना फिरता हूँ. ऐसे थोड़ी होता है. ठीक होता हो, मैं यही मेरा जानने का सवाल है कि ऐसे होता है या नहीं होता है रियल लाइफ में. एंड बट देन अगेन अफसाना भी अगर लिखा जाए तो यार कुछ तो हो उसमें, होल्ड ऑन तो करे, लॉजिक तो हो अफसाने में. फिर अगर आप अफसाना ही कह रहे हैं. मूविंग ऑन टू आमना जी, स्टैंड अप गर्ल की एक एपिसोड, स्टैंड अप गर्ल की सेकंड लास्ट एपिसोड. जी. शुरू में तो वही कुछ होता रहा कि यार के वो चक्रों में हम घूमते रहे कि ये मिलेंगे नहीं मिलेंगे. एंड में जाके ज़ारा ने माइक पकड़ा और वो कुछ अब बात करने जा रही है. उस पर ड्रामा खत्म हो गया. क्या कहना चाहेंगे आप? मैं कहना चाहूँगी कि शमा बुझने से पहले ना थोड़ी भड़कती है, लेकिन यहाँ शमा बुझने से ख़त्म होने से पहले थोड़ा डिप आया है. मुझे ये एपिसोड थोड़ा डिप लगा. It wasn't as entertaining as the whole series has been. Obviously अपने क्लाइमेक्स के तो शुरू वाला सीन वाज फनी, वो जो कुत्ता पीछे पड़ गया, वो चढ़ गया दरख्त पे. अच्छा फिर क्या हुआ? अच्छा वो चढ़ गया. अच्छा फिर क्या हुआ? कुत्ता तो भाग गया, वो नीचे गिर गया. दैट वाज फनी. मुझे नहीं फनी लगा वो.
मुझे एक तो वो सीन भी नहीं फनी लगा, और फिर जब वो कहते हैं ना कि मामू आप बन के दिखाए ना, आप बना करते थे और मामू कुत्ता बनते हैं, मुझे वो भी नहीं अच्छा लगा. आई फेल्ट इट अ बिट, इट वाज नॉट गुड टेस्ट. सो मुझे वो सीन भी नहीं अच्छा लगा. फिर आप दिखाते हैं कि जी ज़ारा जो है वो पक रही है, पक रही है, पक रही है, कि वो मिल नहीं रहा, मिल नहीं रहा, मिल नहीं रहा. उसकी आप टर्मोइल आपको समझ आ रही है कि यू नो दे बिन इन अ रिलेशनशिप, और यहाँ वो बात नहीं कर रहा, 10 मिनट नहीं उसके लिए निकाल रहा. मुझे उसकी लॉजिक भी नहीं समझ आ रही कि जो भी उसने कहना है, ऑब्वियसली उन्होंने बिल्डअप करके एंड तक तो पहुंचाना है, तो वो थोड़ा सा नहीं, सस्पेंस जो माँ है. के साथ जो कॉन्वर्सेशन हुई उससे लॉजिक समझ आ गई कि माँ कहती है कि आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम, यू वांट हाँ, टू मैरी हर, गो अहेड, इट्स योर चॉइस, या लेकिन तुम उसका, वो बदल नहीं सकेगी अपने आप को. हाँ, और तुम बदल नहीं और सकते. तुम बदल नहीं सकते. नहीं, ये बात तो समझ आ रही है मुझे. व्हाई ही कांट हैव दिस कॉन्वर्सेशन विद ज़ारा एंड टेल हर दिस. बिकॉज वो वीक पड़ जाएगा जब वो ज़ारा को देखेगा, तो वंस ही ट्राइज टू हैव दैट कॉन्वर्सेशन, इज नॉट स्ट्रांग तो इनफ. ठीक है. हाँ, ये वाला इश्क मुझे समझ आता है, ये हाँ, मोहब्बत मुझे समझ आती है ठीक है. कि यार कि आप इस किसी से इतना प्यार करते हैं कि आप अगर उनको कन्फ्रंट करेंगे और आप अगर उनको कहेंगे कि यार दिस इज नॉट गोना वर्क आउट, तो आप कमजोर पड़ जाएंगे और आपसे नहीं होगा, एंड यू विल बी बैक टू स्क्वायर वन. ये मुझे समझ में आता है. अब अगले हफ्ते होने जा रहा है ख़त्म स्टैंड अप गर्ल. यहाँ पे मुझे अब ये हो रहा है कि 2-3 लूज एंड्स हैं जो कि मेरे लिए बहुत डिससेटिस्फैक्ट्री हैं कि ये एड्रेस नहीं फॉर होंगी, एग्जाम्पल, या ये आखिरी एपिसोड में नहीं हमें मिलेंगी देखने को. फॉर एग्जांपल मुझे, मेरा बहुत दिल था, मिर्जा, बिकॉज नहीं, बिकॉज सीरीज़ का नाम स्टैंड अप गर्ल है. मुझे बहुत मेरा दिल था कि जो स्टैंड अप गर्ल की जो रूटीन है या सेट है, वो अपनी फैमिली में जो उसके सारे इतने मजाकिये लोग हैं उनसे वो अडेप्ट करती और इम्प्रोवाइज करके वो करती वो कॉमेडी. वो नहीं करेगी ऑब्वियसली, वो नहीं आपको क्या मिलेगी. पता कर ले एंड में, क्या आपने निकाह पे आखिरी आखिरी सीन पे वो अपने स्टैंड अप कॉमेडी क्या पता करेगी. निकाह के बाद कोई एक तो रूटीन. मुझे बड़ा था कि यार इन्होंने एक दिखाया है कि दिस इज वेयर शी गेट्स हर वेट, और इसके तो घर में सारे स्टैंड अप कॉमेडियंस हैं, तो इनका क्या आपस में मैं वो रिलेशनशिप यही होगा. इतने एक्सटेंड थी उसकी. नहीं, बट वो एक ड्रॉप सीन तो होना चाहिए था जहाँ वो एक ऐसी परफॉर्मेंस दे जहाँ लोग हंसे हों. वो तो बेचारी ने दिया ही नहीं. वो तो फेलियर ही, एज अ स्टैंड अप कॉमेडियन शी इज अ फेलियर. लेट्स वेट फॉर द लास्ट एपिसोड. लास्ट एपिसोड में कौन सा तीर चलने वाला है भाई? लेट्स सी. 30 मिनट में अगले क्या क्या एपिसोड, क्या क्या अगले वो एपिसोड के करेंगे. इख्तिताम पे कहिएगा ना ये बात. हाँ ठीक है. तो मगर मुझे घबराहट हो रही है और उसको सोच के. अब बाकी ये है कि टीजर को देख के ऐसा लग रहा है कि दे आर गोइंग टू गेट मैरिड इन द लास्ट एपिसोड, बिकॉज सब तैयारी कर रहे हैं. किस चीज की करें हमें नहीं पता. हाँ, We don't know. Teasers are इतने खुश deceptive. हैं जो, तो वो इतने खुश Teasers तो are deceptive, Amna. they are but they're very happy. Maybe she's marrying Johri. Who knows? They wouldn't be so happy if they were, I sure. Yeah, maybe time has passed. Okay. Yeah, You we don't don't know. know. We That's don't know. We don't know. it's But deceptive. yeah, I felt it was a bit of a It's good that they didn't show too much in the teaser. right. I appreciate that. Right. ज्यादा Right. दिखा देते हो फिर आप कहते हो यार Right. सब तो आपने दिखा दिया आखिरी Right. एपिसोड में. I really like the mother's role played by Sabah Fantastically Faisal. written character. Really, really well written character. कि एक dignified character है. वो कहता है आप हमारे मेहमान हैं, इनकी मेहमान नवाजी में कोई कमी नहीं होनी चाहिए. इनको इज्जत दो, इनको अच्छी तरह रखो, ये इनका अपना घर है. All of that. शादी करनी है वो भी करो. She won't be able to change. और फिर अब इनको क्लियर कर दो बात जो भी करनी. इनको क्लियर कर दो बात. Exactly. Yeah. मुनासिब बात है, बहुत मुनासिब खातून है वो. ऐसी माएं दिखानी चाहिए ड्रामा दिखानी में. चाहिए बिल्कुल. बाकी इसमें भी कोई शक नहीं है कि कबीर का जो कैरेक्टर एज एज मुर्शिद है, या क्या नहीं, साईं क्या होता है, साईं कबीर साईं. कबीर साईं जो भी है, वो थोड़ा कैरिकेचराइज किया हुआ है. वो जब भी वो पहन के आता है अपना रोब्स और अपना वो, तो स्लो मोशन में दिखाते हैं उसमें चलते हुए, तो वो थोड़ा स्ट्रेच है. मतलब है कि बहुत भाई अच्छी नहीं लगी मुझे बहुत ज़्यादा ये एपिसोड. नहीं, मुझे ऐसा नहीं कि अच्छी नहीं लगी, मैंने एंजॉय ज़रूर किया उस एपिसोड को, बट मुझे लगा कि यार ये सडनली सेकंड लास्ट एपिसोड है. हाँ, बिकॉज बिल्डअप क्लाइमैक्स, व्हाट इज गोइंग टू बी द क्लाइमैक्स. यही बात और है ना. क्लाइमैक्स आप जो बात करती हैं इसका तो आखिरी एपिसोड में ही क्लाइमैक्स होगा कि अब क्या है एक्चुअली, बिल्कुल क्या होगा, बिल्कुल क्योंकि ये तो बिल्कुल. बिल्डअप है सारा जी उसका. जी. तो क्लाइमैक्स के बाद थोड़ा सा मुझे लगता है कि हमेशा कहानियों में रिलीफ होना चाहिए. देना चाहिए थोड़ा सा क्लाइमैक्स के बाद. तो अगर आखिरी एपिसोड में क्लाइमैक्स होगा और एक एपिसोड कंक्लूड भी हो जाएगी तो 35-32 मिनट में वो जस्टिफाई होगा या नहीं, मेरा ये कंसर्न है. बाकी ये है कि यार इट वाज अ फैंटास्टिक सीरीज, फैंटास्टिक कोई शक ड्रामा. नहीं. हमने हर एपिसोड की तारीफ की है, ये कहा है जीनियस राइटिंग रही है, यू नो आउट ऑफ द बॉक्स राइटिंग है, थिंकिंग ग्रेट है, ग्रेट डायरेक्शन, इट्स बीन फैंटास्टिक. सो इवन इफ दिस एपिसोड वाज अ लिटिल ऑन द लो साइड, आई एम ओके विद इट, because this was really a treat to watch. हाँ, Stand Up all Girl eyes was on the a- conclusion now. all eyes on the conclusion. Stand Up Girl was a treat to watch. The performances were stellar. और बहुत मजा आया देख के, बहुत बहुत. मैं शायद दोबारा पूरा देखना चाहूँ, ठीक है, इतना मजा आया. ठीक. बिल्कुल.
Moving on to finally Amna ji, Akhada ki do ek saath. Same problem as Abdullapur ka Devdas? Same writer, same director, same problems. मैं आपसे अब दोबारा ऑनेस्टली ये बात पूछूंगा क्योंकि हम अशरफ चाय वाले को देखते आ रहे हैं, मुझे वो बात नहीं समझ में आती. ऑल ऑफ अ सडन नाउ ही हैज अ जिम, ही इज ट्रेनिंग पीपल, एंड जिसके लिए जिम खोला उसको कह रहे हैं निकल जाओ जिम से. मैं नहीं उस बात को डिसाइफर कर पा रहा कि व्हाट हैपेंड. ही वाज सेलिंग चाय and all of a sudden now he's back, he's in his gym, he's running a gym, he's like ये हमारे नए member आए हैं. Like what is happening, what really is happening? And he knows the history between Dilsher and Dilbar. He actually was the first person who saw Dilsher running and Dilsher hitting Dilbar, if I remember correctly. He saw शुरू के episodes में जब Dilsher भाग के जा रहा होता है. So, and he was the one who went to Dilsher and said कि ये इधर के लोग हैं, ये बदमाश होते हैं, और बड़ी एडवाइस दी थी सब कुछ. It's like कि वो कुछ और शूट हो गया था, फिर ये उन्होंने कुछ और शूट कर दिए. It's so just disjointed. It's disjointed. Also, the characters are some of them are very poorly written. Case in point, Reshma. आपने बिल्कुल सही कहा. She's in love with Rustam, which makes I told you 4 episodes ago. Yeah, it makes absolutely no sense. 4 weeks ago. आपने बड़ा important scene मिस कर दिया ना. जब सितारा कॉलेज आती है. ये अच्छा लाई है आप यार. अच्छा, आमना के लिए तालियां बजाओ साहब, ये अच्छा लाई है. आपने बड़ा important scene मिस किया है ना. जब सितारा कॉलेज आती है, जब रेशमा बैठी होती है स्टूडियो में, तो वो उसको कहती है ना कि मैं मोहब्बत नहीं करता मुझसे रुस्तम, ना ही मैं करती हूँ, मैं रास्ते से निकल जाती हूँ और तुम लोग हो जाओ, गेट बैक टुगेदर, और तुम जाओ अपनी मोहब्बत के पीछे. तो वहाँ पर रेशमा उसे कहती है कि यार तुम्हें एक बहुत बड़ी बात है जो तुम्हें नहीं पता, तुम्हें यू डोंट नो कि हम कभी एक नहीं हो सकेंगे. आई विल नेवर गेट मैरिड टू रुस्तम. तो सितारा कहती है क्यों यार, क्यों, वाई? कहती है यार इसलिए कि वी हैव अ हिस्ट्री, और अभी हम गांव इसीलिए शहर शिफ्ट हुए थे बिकॉज अखाड़े में रुस्तम के बाप ने ही मैनिपुलेटेड द कुश्ती एंड माय ब्रदर डाइड. और इनकी इतनी एक didn't die, his father got my brother ये killed. कातिल है मेरे भाई का. और हम तो उससे निकल के हम बचने के लिए यहाँ आए थे कि उस सारे सीन से निकलें, और यहाँ पे we're face to face with it. So these two families will never be one. और इसलिए मैं कभी नहीं करूंगी. तो वो सारे कहती है अच्छा यार ये आप लोगों ने सीन मिस कर दिया, क्या हुआ? अच्छा ये बात है, सीन मिस हो गया. मिस हो गया because it makes absolutely no sense for nobody is telling सितारा. मतलब ना अच्छा, अब आप फिर वापस आए. ना बॉय ने बताया है, दिलशेर ने ना बताया सितारा को, ना रेशमा तो बता कहता है रही कि तुम्हें नहीं पता. क्यों नहीं पता? तो तुम्हें बता दो. बताओ यार, ऐसे कौन सा सीक्रेट है, बताओ. अच्छा, अब आप फिर वही बात है, आपने कसम खाई है, वादा किया कि आप जो कहेंगी सच कहेंगी, और मोहब्बत और खवातीन से आपका गहरा ताल्लुक है. अब रेशमा को जो मोहब्बत है रुस्तम से, नहीं, मुझे नहीं समझ आ रही. आप समझ रहे हैं कि बड़ी स्टूपिड इडियट है रेशमा. ये स्टूपिड इडियट तो कह सकती हो ना, जो मर्जी कहे, मैं आपको कौन रोक सकता हूँ, वो आपकी मर्जी है. बड़ी यार बेहुदा है रेशमा. नहीं, लेकिन तुम्हारे भाई को मारा रेशमा है. तो तखलीक है ना राइटर की. तो जो भी है, मैं ये समझना मैं रेशमा एक्टर को थोड़ी कुछ कह रही हूँ. रेशमा जो कैरेक्टर लिखा गया है वो बड़ा ही इडियोटिक है. आप उस थॉट पे जाए ना, शायद डोगर साहब ने लिखा है जी. तो क्या मर्द खवातीन को क्या उनका थॉट, जैसे हम अब्दुल्लापुर का देवदास शायद डोगर साहब ने लिखा है जी, तो उनका जो कॉन्सेप्ट ऑफ लव है उसको समझने की जरूरत है, क्योंकि ये रिकरिंग उनके फीमेल किरदारों के जो इश्क आशिकी का मामला, उसमें यही चीज आ रही है बार बार. नहीं, और बिल्कुल ऑपोजिट हैं दोनों. अब्दुल्लापुर में उनके जो मर्द हैं वो ऐसा इश्क कर रहे हैं कि वो बाय द वे अब्दुल्लापुर में आप ये भूल गए कि 22 साल की होगी गुलबानो, और अब 21 सलाबत साहब जो है उनकी नहीं 22, पहले वो 21 कहते हैं फिर 22 कहते हैं. जी, 22 साल की हो गई वो आज. एनीवे, इसमें क्या ये इन्फॉर्मेशन मैं भूल गया, तो क्या था इसमें कि वो जायदाद के पीछे सारा. फिर क्या होगा? नहीं, गुलबानो का भी जो काशिफ की तरफ प्यार है वो इलॉजिकल ही है ना. जी. अभी हमने डिस्कस किया. यहाँ पे जो उसका प्यार है उसकी तरफ वो इलॉजिकल है. सितारा का जो उसकी तरफ प्यार है, चलो काइंड ऑफ मेक सेंस कि उसको लड़के से प्यार हो गया. ठीक है, उसने एक शिवलरी दिखाई गांव में, वहां पे बीज बोया गया, वो समझ में आ गया. लड़के का भी, लड़की का भी बीज, और वो समझ में आ रहा है. लेकिन ये रेशमा और रुस्तम के तो नहीं समझ में आ रहा कि रेशमा को शर्म आनी चाहिए यार. तुम्हारे भाई का वो कातिल है रियासत अली, और बिल्कुल उतनी बल्कि उससे डबल शर्म उसको आनी चाहिए दूसरी वाली लड़की हाजरा को. हाजरा की फिटे मुंह, हाजरा का ऐसी वैसी शर्म आनी चाहिए.
اچھا وہ کہہ رہی ہے what the پتہ hell is نہیں she دلبر کہاں ہوگا, پتہ نہیں امی آ گئی ہیں, پتہ نہیں یہ میرے پہ آنکھ رکھنے بڑی تیز ہے یہ ریشما, میں اس کو دیکھ لوں گی کہ what is going on exactly? اوہو صبر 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 صبر. It's not making any sense to me. What do I do? These dramas make no sense. There's no logic. It's so weird. It is indeed. Absurd. Especially now that, Chale, we have to say something good. Let me just say. no, just one second. Okay. Especially now that Hajra sees کہ دلشیر لڑ رہا ہے, Yeah. اس کے منہ پہ چوٹ لگی ہوئی ہے, وہ لڑ کے آیا, وہ رستم کو مار رہا ہے, رستم اچھا کی مجھے مار ایک بات بتایا, خواتین سے آپ کا بھی بڑا گہرا تعلق ہے. حاجرہ چاہتی کیا ہے؟ ہاجرہ چاہتی ہے کہ دلشیر رستم سے اور چودھری سے بدلہ لے سلطان کی موت. وہ تو وہ لینے کے لیے تیار ہے. That's exactly what I'm asking ہاں. you. What? وہ ہاجرہ کو پتہ نہیں ہے کہ رستم اور دلشیر کی روز لڑائی ہوتی ہے, روز وہ پٹ کے وہ آتا روز ہے. مار روز جو ہے میں نے پچھلی بار بھی آپ کو کہا تھا, اس بار دوبارہ پھر لڑائی ہوئی. آپ جب وہ سین ہوا من جو آپ یاد آئے, میں کہا یار آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے, یہ تو روز پٹ کے آ رہا ہے. اس کو مار لیا دلبر کو, تو کیا بڑی بات ہوئی. نہیں لیکن اس بار اس نے دلشیر کو بھی, اس کو رستم کو بھی ہسپتال پہنچا دیا. رستم ٹھیک لگ رہا تھینکس ٹو اشرف چائے والا, اشرف جم والا, اشرف چائے والا, اشرف جم والا, ٹھیک لگ رہا تھا ویسے رستم ہاسپٹل میں, ٹھیک ٹھاک تھا, کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. یار جہاں سے ساری بری باتیں, ایک بہت اچھا مجھے لگا جو ہے نا آپ کا ان کا وسیم عباس صاحب کا جو کیریکٹر ہے, that's a good character, very good character, کہ جب وہ ڈانٹتے ہیں ریشما کو حاجرہ کے سامنے, تو وہ جا کے پوچھتے بھی ہیں کہ بیٹا اس کے سامنے میرا کہنا ضروری تھا. ویری گڈ فادر. اب مجھے بتاؤ ہوا کیا تھا, and he believes her. اچھا one thing I've noticed, all these guys don't really give a dash about this one Hajra. They like ابا نے بھی فون کیا یار اس کی ماں کو بلاؤ یار اس کا کرے, وہ بار بار اس کو کہتی ہے دلشیر کو, دلشیر لڑ رہا ہے وہاں پہ, وہ کہتے ہیں یار وہ ہاجرہ اور اس کی تو ویسی لگ رہی ہے ریشما کی, so they're not particularly fond of this chick. They're like what the hell is she doing here? For good reason, I mean she needs to go home. Yeah but they're like okay ٹھیک ہے یار بہت سوگ منا لیے تم نے, we're over Sultan's death now, you also go home, خدا دا واسطے ساری جان چھڑ. That kind of makes sense. اب چودھری ریاست نے سوچا کہ جی دلبر جو ہے نا وہ ایک worthy opponent ہوگا دلشیر کو گرانے کے لیے. What world are they living in? Drama's trending, it's getting a lot of views. I think that's Firoz's fan following. Absolutely. I think fans کے لیے بھی بڑا ضروری ہے کہ وہ چیزوں کو نا سمجھ کے چلیں, اور ایسا نہ ہو کہ آپ اپنے ٹیلنٹ کو, اپنے آرٹسٹ کو, اپنے جس اسٹار سے آپ محبت کرتے ہیں اس کے پیار میں ڈس سروس کر دیں. کیونکہ اگر کہانی میں فلاز ہیں, لاجک نہیں ہے, تو اس کو پھر آپ جب اتنا وہ کریں گے نا کہ یار کہ نہیں سب صحیح ہے, تو پھر اسی طرح کی کہانی آگے بھی بنے گی. اوبویسلی اگر لاجک نہیں ہے, وہ فیروز کا تو قصور نہیں ہے نا کہ اس میں لاجک نہیں ہے. فیروز نے تو اپنی طرف سے بہت اچھا کام کیا, بہت اچھی ایکٹنگ کی ہے. سو اس بات کا بھی خیال رکھا کریں بھائی کہ جہاں پہ فلاز ہیں جو ہیں اس کے بارے میں تھوڑی بات کیا کریں, تاکہ آگے چلتے ہوئے ہم بہتر کہانیاں دیکھیں اور آپ کے جو فیوریٹ ایکٹرز ہیں, آرٹسٹ ہیں, وہ اچھی سے اچھی کہانیوں میں نظر آئیں. بالکل بالکل ایسا ہی. اس میں تو ڈینائنگ نہیں ہے کہ ان میں ٹیلنٹ نہیں ہے. بس آمرا جی گھر چلیں, بہت آج آپ نے باتیں کرا لی ہیں. جی اور یار میں معافی مانگنا چاہوں گی بہت سے لوگ اپنے ویورز سے, کہ بہت لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ بہت کرٹیسائز کرتے ہیں. وی ریئلی ڈونٹ سٹ ود دس انٹینشن کہ ہم کرٹیسائز کریں گے, لیکن جب آپ ڈرامے دیکھیں اور آپ کو نظر آئیں کہ اتنے فلاڈ ہیں, تو وہ بندہ وی ہیو ٹو ٹاک اباؤٹ دیس. یار یہ ہمارے کمیونٹی کے لوگ نہیں ہیں, کیونکہ وہ پچھلے 5 سال سے ہمیں دیکھ رہے ہیں, انہیں پتہ ہے. ہم نے ایسی بات نہیں ہے, ہم تعریف بھی کی ہے, تلاش میں ہوتے ہیں کہ اچھے ڈرامے. نہیں ہم نے تو آمنا ہر طرح کے ڈرامے دیکھے ہیں, ہر طرح کے ڈراموں کو ریویو کیا ہے, تعریف کی ہے, کرٹیسائز بھی کیا ہے. تو یہ نئے کچھ ویورز ہوں گے شاید ان کو نہ آئیڈیا ہو ہمارے بارے میں, تو اٹس اوکے, ٹھیک, نتھنگ ٹو ٹیک ٹو سیریسلی. خواتین و حضرات اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اس ہفتے امید ہے کہ آپ سے ہماری ملاقات ہوتی رہے گی. جیسے ہم نے کہا کہ ہم نے ایک او ایس ٹی کا رد کے او ایس ٹی پہ فرسٹ ریئیکشن ویڈیو شوٹ کیا ہے, وہ آپ کو ایک دن میں مل جائے گی. مزید بھی آپ کو کانٹینٹ دیکھنے کو ملے گا, تو اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.